मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद की खादमा सारा हस्पी आपकी खिदमत में इस्लाम पेश करती हूँ और आप सबको ग्रेस टेलीविज़न पर राइजिंग स्टार प्रोग्राम में वेलकम कहती हूँ। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजार हूँ जिसने अपने बंदा चेयरमैन जनाब आरिफ जुवैद खोखर साहब को ये तौफीक अता फरमाई कि वो ग्रेस टेलीविज़न का आगाज़ कर सकें, और उसमें इस राइजिंग स्टार प्रोग्राम के लिए हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं जिसमें खुदावंद ने मुझे भी ये मौका दिया कि मैं खुदावंद की खिदमत को सर अंजाम दे सकूं। और मैं खुदावंद की शुक्रगुजार हूँ कि खुदावंद ने मुझे ये तौफीक अता फरमाई कि मैं खुदावंद के लिए लिखूं और खुदावंद की खिदमत को सर अंजाम दूँ। आइए आज हम अपने प्रोग्राम को शुरू करने से पहले खुदावंद की हजूरी में दुआ मांगते हैं। खुदावंद आसमानी बाप, तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम में हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तेरे पाक नाम की तारीफ, तेरी हम्द करते हैं, तेरी सिताइश करते हैं, तुझे कुदूस कहते हैं, तुझे सजदा करते हैं खुदावंद, क्योंकि तू ही इस लायक खुदा है कि तुझे सजदा किया जाए। खुदावंद हम ग्रेस टेलीविज़न के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं जो खुदावंद तेरे बंदा ने रन किया, इसको चलाया, और खुदावंद इस ग्रेस टेलीविज़न पर इस प्रोग्राम के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। राइजिंग स्टार प्रोग्राम के वसीला से, ग्रेस टेलीविज़न के वसीला से बहुत सारे लोग खुदावंद बरकत को रिसीव करें। खुदावंद आज जब हम अपने प्रोग्राम को शुरू करने वाले हैं तो खुदावंद तो हमें हिकमत अता फरमा, हमें दानाई दे, और खुदावंद पाक रूह के वसीला से हमारी रहनुमाई कर ताकि हम अच्छे तरीके से अपने प्रोग्राम का आगाज़ कर सकें। और खुदावंद जैसा तू चाहता है वैसे हम तेरी सिताइश करें, वैसे हम अपनी ज़िंदगियों को बसर करने वाले बने। खुदावंद देखने वाले तमाम नाज़रीन के लिए तेरी बरकत, तेरी सलामती चाहती हूँ। हर शख्स जो इस प्रोग्राम को देखे, जो ग्रेस टेलीविज़न पर राइजिंग स्टार प्रोग्राम को देखे, खुदावंद तेरी बरकत को कसरत से हासिल करे, मसीहा के नाम में, आमीन। मेरे अजीज़ों, आज मैं आपको एक शख्स की कहानी सुनाती हूँ जिसने अपना लाइफस्टाइल बेहतर बनाने के लिए बहुत कोशिश की, लेकिन हर बार उसे ठुकरा दिया जाता था। फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी, वो लगा रहा, उसने अपनी कोशिश जारी रखी, लेकिन हर बार उसे ठुकराए जाने का ही सामना करना पड़ता था। वो खुदा की हुजूरी में तो इतना वक्त नहीं गुजारता था जितना वक्त वो अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर बनाने के लिए सर्व कर देता था। वो खुदा की हुजूरी में उतना वक्त नहीं गुजारता था, लेकिन हर बार उसे नाकामी हुई। आखिर थक हार कर वो खुदावंद की हुजूरी में आया, और एक दिन जब वो अकेला बैठा हुआ था, फिर उसने अपनी दुख भरी कहानी को लिख डाला और उसने कहा, दुनिया ने ठुकराया, जब इस जहान ने मुझे ठुकराया तो मैं रब के हजूर आया। जब किसी ने मुझे कुछ ना पाया, यीशु ने लिया और कुछ बनाया। नकम्मा था दुनिया की नजरों में मैं, नालायक था हर काम में मैं, यीशु ने लिया मुझे लायक बनाया, घूरे से उठाया, तख्ते शाही पर बैठाया। मेरे गुनाहों ने शर्मसार कर दिया मुझे, मेरी नालायकियों ने तन्हा कर दिया मुझे। दुनिया ने ठुकराया, मुझे रब से मिलाया, रब ने लिया मुझे अफजल बनाया। प्यारो, दुनिया से वफा नहीं मिलती, रब की ज़ात दुनिया से है जुदा, बेवफा नहीं मिलती। क्या हुआ जो दुनिया ने ठुकराया तुझे, क्या हुआ जो दुनिया ने ठुकराया तुझे, अब खुश हो जा, तेरे रब ने गले लगाया तुझे, आमीन। मेरे अजीज़ों, जब उस शख्स ने बहुत कोशिश की अपनी लाइफ को बेहतर बनाने के लिए और वो अपनी लाइफ को बेहतर नहीं बना सका, तो सब लोग उसे छोड़कर चले गए और कोई भी उसके साथ ना रहा और वो तन्हा रह गया। और खुदावंद जब उसकी ज़िंदगी में आया, खुदावंद ने उसकी ज़िंदगी को यकसर बदल दिया। और एक दिन जब उसे अपनी तन्हाई का बहुत ज़्यादा एहसास हो रहा था, तो फिर उसने लिखा, तन्हाई, तन्हा छोड़ गए इस जहां के लोग मुझे जब, तन्हा छोड़ गए इस जहां के लोग मुझे जब, यीशु रौनक बन के आया मेरी जिंदगी में तब। सबने साथ छोड़ा, ऐसा लगा जिंदगी अधूरी हो गई, सबने साथ छोड़ा, ऐसा लगा जिंदगी अधूरी हो गई। उसी तन्हाई में यीशु आया और मेरी जिंदगी नूरी हो गई। जब सब मुंह मोड़ गए, सोचा मैं अकेला हूँ, जब सब मुंह मोड़ गए, सोचा मैं अकेला हूँ,
یسوع نے آ کے بتایا جگ تیرا ہے کیونکہ میں تیرا ہوں۔ کائنات کا خالق تنہائی میں ملتا ہے، تو گھبرا نہ جانا۔ کائنات کا خالق تنہائی میں ملتا ہے، تو گھبرا نہ جانا۔ سارا جگ خالق کے دو جہاں کے قدموں میں ملتا ہے، کہیں اور نہ جانا۔ تنہا ہو کر بھی تنہا نہیں، رب کائنات تو میرے پاس ہے۔ تنہا ہو کر بھی تنہا نہیں، رب کائنات تو میرے پاس ہے۔ سب کچھ ہے جس کے قدموں میں، اسی کے قدموں میں جھکنا تو خاص ہے۔ تنہا تنہا تھا میں، رب کے حضور آیا۔ تنہا تنہا تھا میں، رب کے حضور آیا۔ رب کے حضور آ کے سب کچھ میں نے پایا۔ تنہائی زندگی میں آئی اس نے مجھے مار دیا۔ تنہائی زندگی میں آئی اس نے مجھے مار دیا۔ یسوع زندگی میں آیا، موت کو باہر نکال دیا۔ اور اب تنہائی کی کیا اوقات جو مجھے مار دے۔ تنہائی کی کیا اوقات جو مجھے مار دے۔ یہ تو ہے اچھی سوگات، مجھے رب سے جوڑ دے۔ آمین۔ میرے عزیزوں، جب اس شخص نے بہت کوشش کی اور وہ اپنی لائف کو بہتر نہ بنا سکا، اور ایک دن وہ بے بسی کی حالت میں تنہائی میں بیٹھا ہوا تھا، اور جس طور سے بھی اسے خدا کو پکارنا آتا تھا وہ پکارتا تھا اور دعا کرتا تھا کہ مجھے کوئی بچا لے، میری کوئی ہیلپ کر دے، مجھے کوئی سیدھا رستہ دکھا دے تاکہ میں صحیح طور پر جب اپنی زندگی کو بسر کر سکوں۔ تو خدا نے اس پر نظر کی اور خدا نے اس کی رہنمائی کے لیے اپنے خادم کو اس کے پاس بھیجا، اور اس نے اپنی ساری دکھ بھری کہانی خدا کے خادم کو سنائی، اور خدا کے خادم نے اسے بتایا کہ تیرے سب مسئلوں کا حل یسوع ہے، لہٰذا تو یسوع کو پکار۔ یسوع کو پکار پورے دل سے تو، یسوع کو پکار پورے دل سے تو، یسوع کا گھر بنا دے اپنے دل کو تو۔ یسوع بچا لے تجھے، اپنا بنا لے تجھے۔ یسوع بچا لے تجھے، اپنا بنا لے تجھے، پروں میں چھپا لے تجھے، دشمن سے چھڑا لے تجھے۔ یسوع کو پکار تو، دل اسے دے دے تو۔ یسوع کو پکار تو، دل اسے دے دے تو۔ دل میں ہو تیرے یسوع جب، نور نور ہو تو۔ جب کامل آئے تو ناقص چلا جائے، جب کامل آئے تو ناقص چلا جائے۔ یسوع کو پکار کیونکہ جب یسوع آئے ابلیس بھاگ جائے۔ یسوع زندگی میں آئے، زندگی روشن روشن ہو جائے۔ یسوع زندگی میں آئے، زندگی روشن روشن ہو جائے۔ پھر اندھیرا نہ رہ پائے، ابلیس جلدی جلدی کرے بھاگ جائے۔ یسوع کو پکار، یسوع کو پکار، بس یسوع کو پکار، یسوع کو پکار۔ اور میرے عزیزوں، خدا کے خادم نے اسے اپنی گواہی بھی سنائی کہ میں بھی بے بسی کی حالت میں بڑا پریشان تھا اور مجھے بھی خدا نے بچایا، اور تجھے بھی خدا بچائے گا اور سب مسئلوں سے نکالے گا۔ اور خدا کے خادم نے اسے بتایا، یسوع نے بچایا۔ یسوع کو پکار، یسوع بچائے تجھے۔ یسوع کو پکار، یسوع بچائے تجھے۔ یسوع کو پکار، بس وہی پار لگائے تجھے۔ مشکل میں جو یسوع کو بلائے تم، مشکل میں جو یسوع کو بلائے تم، مشکل سے نکلنے کو یسوع کا ہاتھ پائے تم۔ تیری آواز سن کر دور یسوع نہ رہتا، تیری آواز سن کر دور یسوع نہ رہتا، تیرا دکھ مٹانے کو فطرت بدل جا کہتا۔ یسوع کا حکم مانے آندھی طوفان بھی، یسوع کا حکم مانے آندھی طوفان بھی، حکم جو جاری کر دے بہائے پانی چٹان بھی۔ پیار بڑا دکھایا تیرے لیے خون بہایا، پیار بڑا دکھایا تیرے لیے خون بہایا، جہاں کو اپنی گوا کر سن تجھے اس نے بچایا، یسوع نے بچایا، یسوع نے بچایا۔ اور میرے عزیزوں، خدا کے خادم نے اسے اپنی گواہی سنائی کہ جب ہم مشکل میں ہوتے ہیں، اگر ہمیں دوسروں سے، انسانوں سے ساتھ نہیں ملتا تو خدا سے ساتھ ضرور ملتا ہے۔ جب ہم مشکل میں خدا کو پکارتے ہیں، وہ ہمیں بچانے کے لیے ضرور آتا ہے، کیونکہ خدا کے خادم کا بھی تجربہ تھا کہ میں بھی پہلے پریشانیوں میں تھا، دکھوں میں تھا، گرا ہوا تھا اور بے بسی کے عالم میں زندگی بسر کرتا تھا، اور جب میں خدا کی حضوری میں آیا، خدا کو پکارا، تو خدا نے مجھے ہر طرح کی پریشانی سے نکالا، اور اب میں اطمینان میں زندگی بسر کر رہا ہوں۔ اور اس نے بھی اپنی زندگی یسوع کو دی،
اور توبہ کی، اور خدا جو بچانے میں قادر ہے، خدا نے اپنا ہاتھ اس پر رکھا اور اس نے خدا کے اطمینان کو حاصل کیا، خدا کی محبت کو اس نے اپنی زندگی میں محسوس کیا۔ اور میرے عزیزوں، خدا کے خادم نے اسے بتایا کہ او میرے بھائی، خدا کب سے تیرا انتظار کر رہا ہے، اور اس نے خدا کے کلام کو پڑھ کے اس شخص کو سنایا کہ خدا تمہارے دل کے دروازے پر دستک دے رہا ہے کہ تم اپنے دل کا دروازہ خداوند کے لیے کھولو۔ اور خدا کے خادم نے اسے بتایا، دل دا کنڈا، تیرے دل دا کنڈا یسو کھڑکائے سونا، تیرے دل دا کنڈا یسو کھڑکائے سونا، جویں ہی تو لائے کنڈا، تیرے دل چ یسو آن کھلوئے سونا، تیرے نال سن او بہ کھانا کھاؤ گا، تیرے نال سن او بہ کھانا کھاؤ گا، تیرے دسترخوان تے یسو رونقا جماؤ گا، تیرے دل چ آئے جد تیرا دل بدل جاؤ گا، تیرے دل چ آئے جد تیرا دل بدل جاؤ گا، خوشی نال نچ نچ گائے گا، کیونکہ تیری فطرت ہی بدل جاؤ گا، تیرے دل دے در تے او کیڑے ویلے دا کھلوتا کنڈا پیا کھڑکاندا ائی، تیرے دل دے در تے او کیڑے ویلے دا کھلوتا کنڈا پیا کھڑکاندا ائی، تو ہن کنڈا لائے گا، تو ہن کنڈا لائے گا، او تیرے تو آس لاندا ائی، یسو تیرے دل چ آنا چاہندا ائی، تیرے نال یاری پانا چاہندا ائی، یسو تیرے دل چ آنا چاہندا ائی، تیرے نال یاری پانا چاہندا ائی، تینوں موت تو چھڑانا چاہندا ائی، ابدی حیاتی دوانا چاہندا ائی۔ اور میرے عزیزو، خداوند کے خادم نے اسے جب خدا کا کلام سنایا کہ خداوند تمہارا انتظار کر رہا ہے، تمہارے دل کے دروازے پر یسوع دستک دے رہا ہے، یسوع تمہیں بلا رہا ہے، اور یسوع کہتا ہے، تھکے ماندو بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ اور اس نے بتایا کہ آرام، سکون اور اطمینان خداوند کے پاس ہے۔ دنیا کی باغ دوڑ میں ٹینشن اور پریشانی ہی ملتی ہے، دنیا کی باغ دوڑ میں سکون نہیں ملتا، لیکن جب ہم یسوع کی حضوری میں آ جاتے ہیں تو یسوع ہمیں اپنے اطمینان سے بھر دیتا ہے اور ہماری ضروریات کو بھی اپنے الہی خزانہ سے پورا کرتا ہے۔ پھر ہماری زندگی میں پریشانی نہیں رہتی، ہمارے پاس بہت کچھ ہو یا نہ ہو، پر ہمارے پاس اطمینان اور سکون ضرور ہوتا ہے، اور خداوند اپنی قدرت کے زور میں ہماری ساری ضروریات کو اپنے الہی خزانہ سے پورا کرتا ہے۔ اور میرے عزیزو، اب اسے اپنی غلطیوں کا احساس بھی ہو رہا تھا کہ میں دنیا کی باغ دوڑ میں لگا ہوا تھا اور میں خداوند کے حضور میں بالکل وقت نہیں گزارتا تھا۔ اور خدا کے خادم نے اسے بتایا کہ تم اپنے دل میں یسوع کو بلا اور یسوع تیرے دل کو بدل دے گا اور تیری زندگی سے ہر طرح کے گناہ کو بھی دور کرے گا اور تیری ساری ضروریات کو بھی پورا کرے گا، تجھے اپنے اطمینان سے بھی بھرے گا۔ دل، یسوع دل بدل دے نیا کرے، یسوع دل بدل دے نیا کرے، جب دل میں آئے دل نہ وہ رہے، جب دل یسوع کو دے اس کا گھر کرے، جب دل یسوع کو دے اس کا گھر کرے، دل میں آ کے وہی تیرے راج کرے، جب دل یسوع سے لگائے تم، جب دل یسوع سے لگائے تم، کسی شے میں ہرگز کمی نہ پائے تم۔ آج تو بھی دل کا راجا یسوع کو بنا لے، آج تو بھی دل کا راجا یسوع کو بنا لے، اور ہاں، کثرت کی برکت تو بھی یسوع سے پالے۔ جس دل میں یسوع آئے ابلیس اس سے گھبرائے، جس دل میں یسوع آئے ابلیس اس سے گھبرائے، کثرت کے مسا میں سارے بندھن ٹوٹ جائیں۔ میرے عزیزو، خداوند کے خادم نے اسے بتایا کہ جب یسوع تیرے دل میں آئے گا تجھے کسی شے کی کمی نہیں رہے گی، تجھے کثرت کی برکت ملے گی اور زمین پر بھی تیری ضروریات پوری ہوں گی اور ہمیشہ کی زندگی بھی تجھے ملے گی۔ خداوند کی بادشاہی میں تجھے کثرت کی زندگی ملے گی، ہمیشہ کی زندگی ملے گی، اور خدا دنیا پر رہتے ہوئے بھی تمہارا سارا انتظام کرے گا، تمہاری ساری ضروریات کو اپنے الہی خزانہ سے پورا کرے گا۔ اور میرے عزیزوں، پھر اس شخص نے اپنا دل خداوند کے لیے کھولا اور اپنی زندگی میں یسوع کو دعوت دی اور خدا کے حضور میں توبہ کی، اور یسوع نے اس کی زندگی کو نیا کر دیا۔ اور میرے عزیزوں، خدا کے خادم نے اسے اپنی گواہی بھی سنائی کہ میری زندگی خداوند نے بدلی ہے، خداوند نے مجھے نئی زندگی دلائی ہے، نئی زندگی، یسوع نے نئی زندگی دلائی، پرانی انسانیت میری مٹائی، یسوع نے مجھے لے لیا جب، یسوع نے مجھے لے لیا جب،
خون سے اپنے پاک کیا تھا۔ یسوع میرے دل میں آیا بدل دیا، یسوع میرے دل میں آیا بدل دیا، گناہ کو کچل دیا پاک کیا۔ پرانی فطرت مٹا کر نئی کی، پرانی فطرت مٹا کر نئی کی، یسوع نے مجھے اپنی راستی دی۔ جو یسوع نام میں نئے سرے سے پیدا ہوا، جو یسوع نام میں نئے سرے سے پیدا ہوا، وہی آسمان کی بادشاہی میں شامل ہوا۔ خدا کے خادم نے اسے بتایا کہ اگر آج تو نئے سرے سے پیدا ہوگا، اپنی زندگی یسوع کو دے دے گا، اپنے دل میں یسوع کو بلا لے گا، تو آسمان پر ہمیشہ کی زندگی کو حاصل کرے گا۔ تیری زندگی نئی ہو جائے گی، تیری پرانی فطرت مٹ جائے گی اور تجھے زندگی میں کامیابی ملے گی۔ اور خدا کے خادم نے کلام سے اس کی حوصلہ افزائی کی، اس کو تسلی دی اور کلام کی باتوں سے اسے بتایا کہ خداوند کے پاس اطمینان ہے۔ خدا کے کلام میں سے اسے بتایا کہ اگر اب سب تجھے چھوڑ گیا تو کوئی ہے جو تیرا احساس کر رہا ہے، کوئی ہے جو تجھے بلا رہا ہے، کوئی ہے جو تجھے کہہ رہا ہے کہ اے میرے بیٹے میرے پاس آ، میں تجھے آرام دوں۔ اگر تو دنیا میں تھکا ہارا ہوا ہے تو کوئی ہے جو تھکے ہاروں کو بلاتا ہے اور کہتا ہے اے تھکے ماندو بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ، میں تجھے آرام دوں گا۔ اور خدا کے خادم نے اسے بتایا کہ خدا آج تیری پرانی انسانیت کو مٹا کر تجھے نئی زندگی دے کر تجھے آرام دینا چاہتا ہے، اس دنیا میں بھی اور آسمان پر بھی ہمیشہ کی زندگی دے کر تجھے آرام دینا چاہتا ہے، تجھے آرام دینے کے لیے تجھے بلا رہا ہے۔ اور جب خدا کے خادم نے اسے خدا کا کلام سنایا تو پھر اس نے اپنا دل خداوند کی حضوری میں رکھ لیا اور اس نے خداوند کو اپنی زندگی میں بلا لیا۔ اور میرے عزیزو، جب اس شخص نے اپنی زندگی خداوند کو دی، توبہ کر کے یسوع کو اپنی زندگی میں بلایا، تو پھر خدا کے خادم نے اسے بتایا کہ تو نے ہمیشہ کی زندگی پا لی ہے، اب تجھے کسی شے کی کمی نہیں۔ اور خدا کے خادم نے اس کی حوصلہ افزائی کی اور خدا کے خادم نے اسے کہا تاڈے کول سب کچھ ہے۔ یسوع اے دنیا دا نور، انہیں مینوں نور بنا چھڈیا۔ یسوع اے دنیا دا نور، انہیں مینوں نور بنا چھڈیا۔ اس کالی دنیا 'چ یسوع نے مینوں چمکا چھڈیا۔ کون کہندا تو کچھ نہیں، تینوں یسوع نے چانن بنا چھڈیا۔ او کون کہندا ہے تو کچھ نہیں، تینوں یسوع نے چانن بنا چھڈیا۔ لہو دے نال دھو کے تینوں اپنے وانگ چمکا چھڈیا۔ دنیا تے آ کے یسوع نے مینوں پہاڑ تے بسا چھڈیا۔ دنیا تے آ کے یسوع نے مینوں پہاڑ تے بسا چھڈیا۔ گناہ دا لباس لا کے مینوں راستی دا پا چھڈیا۔ ہن گھاٹے 'چ نہیں تو تینوں سب کچھ دوا چھڈیا۔ او سن، ہن گھاٹے 'چ نہیں تو تینوں سب کچھ دوا چھڈیا۔ ہور کی چاہیدا ای، ہمیشہ دی زندگی 'چ تینوں لیا چھڈیا۔ اور خدا کے خادم نے اسے کہا دنیا وال ویکھ کے ایویں ہمت نہ تو ہریا کر، دنیا وال ویکھ کے ایویں ہمت نہ تو ہریا کر، رب وال ویکھ کے بھروسہ اودے تے تو تریا کر۔ خدا کے خادم نے اسے کہا کہ اب جب تو نے توبہ کر لیا ہے، تو نے یسوع کو اپنے پاس بلا لیا ہے، اپنی زندگی میں یسوع کو بلا لیا ہے، اپنا دل یسوع کو دے دیا ہے، تو اب ایمان رکھ کے تیرے پاس سب کچھ ہے، تجھے کسی شے کی کمی نہیں، اور خداوند تیری ساری ضروریات کو اپنے الہی خزانہ سے پورا کرے گا۔ اور میرے عزیزو، اب وہ شخص بڑے اطمینان میں زندگی بسر کر رہا تھا۔ وہ خداوند کے خادم کے پاس جاتا، خدا کا کلام سنتا اور خدا کے کلام کے مطابق زندگی بسر کرتا، خدا کی حضوری میں وقت گزارتا، اور اس کی زندگی پہلے سے بہت بدل چکی تھی۔ نفرت، غصہ، لڑائی جھگڑا اس کی زندگی سے اب جا چکا تھا اور اب وہ اطمینان میں زندگی بسر کر رہا تھا۔ تو پھر اس نے بھی لکھا، سکھا دیا۔ یسوع نے محبت کر کے محبت کرنا سکھا دیا۔ یسوع نے محبت کر کے محبت کرنا سکھا دیا۔ خون سے پاک کر کے راستے میں چلنا سکھا دیا۔ یسوع نے مجھے لے کر کلام مجھے سکھا دیا۔ یسوع نے مجھے لے کر کلام مجھے سکھا دیا۔ ہاتھ میرا پکڑا اپنے ساتھ چلنا سکھا دیا۔ یسوع نے وفا کر کے وفا کرنا مجھے سکھا دیا۔ یسوع نے وفا کر کے وفا کرنا مجھے سکھا دیا۔ یسوع نے جان دے کر جان دینا مجھے سکھا دیا۔ یسوع نے قرباں ہو کر مرضی باپ کی پوری کرنا سکھا دیا۔
कुदरत से जिंदा होकर अपनी कुदरत में जीना सिखा दिया। इब्लीस को कुचलकर उसे कुचलना हमें सिखा दिया। इब्लीस को कुचलकर उसे कुचलना हमें सिखा दिया। इख्तियार अपना हमें देकर गालिब आना सिखा दिया। तारीकी में आके यीशु ने नूर में जीना सिखा दिया। तारीकी में आके यीशु ने नूर में जीना सिखा दिया। नूर हमें बनाकर दुनिया में चमकना हमें सिखा दिया। सीखा है यीशु से, अब सिखाना उसने सिखा दिया। कुदरत को दिया है यीशु ने, अपनी कुदरत में चलना सिखा दिया। मेरे अजीजों, एक वक्त था कि उस शख्स को कोई नहीं पूछता था जब वो दुख में था, लेकिन जब वो यीशु की हजूरी में आया, उसने यीशु को अपना दिल दिया और खुदा के कलाम को सीखा और कलाम के मुताबिक चलना शुरू कर दिया। और अब जब लोग उसका रवैया देखते थे कि ये बड़ी मोहब्बत से पेश आता है, और फिर लोगों ने उसकी तारीफ़ करना शुरू की और लोगों ने उससे कहा कि आप बड़े प्यारे हैं। बहुत सारे लोगों ने उसे कहना शुरू कर दिया, आप बड़े प्यारे हैं, बड़े प्यारे लगते हैं, बड़े अच्छे लगते हैं। तो फिर उसने लिखा, उसने कहा कि मुझे यीशु ने प्यारा बनाया, मैं ऐसा नहीं था, मुझे तो कोई पूछता भी नहीं था, मैं तो दर दर की ठोकरें खा के तो मेरा तो हाल बेहाल हो गया था, लेकिन अब यीशु ने मुझे इस लायक बनाया, यीशु ने मुझे प्यारा, अगर मैं प्यारा हूँ तो यीशु ने मुझे प्यारा बनाया। प्यारे यीशु ने बनाया, प्यारा प्यारा बनाया, प्यारे यीशु ने बनाया, प्यारा प्यारा बनाया, मुझे यीशु ने खिलाया, खूबसूरत बनाया। गंदी जगह से उठाया, मुझे साफ किया, गंदी जगह से उठाया, मुझे साफ किया, खून से धोया, मुझे पाक किया। घूरे से उठाकर तख्ते शाही पर बैठाया, घूरे से उठाकर तख्ते शाही पर बैठाया, लहू से धोकर कलाम से सजाया। खूबसूरत हूँ मैं, मुझे यकीन हो गया, खूबसूरत हूँ मैं, मुझे यकीन हो गया, उसके कदमों में जब से मैंने जी लगाया। प्यारे यीशु का हूँ, प्यारा प्यारा हूँ, प्यारे यीशु का हूँ, प्यारा प्यारा हूँ, उसने कीमत चुकाया, मुझे अपना बनाया। प्यारे यीशु ने बनाया, प्यारा प्यारा बनाया, उसने लोगों को बताया कि मुझे यीशु ने प्यारा बनाया। मैं पहले ऐसा नहीं था, मैं तो ठुकराया हुआ था। और मेरे अजीजों, वो शख्स जिसे दुनिया ने ठुकराया था, अब यीशु के पास आकर खुशहाल जिंदगी बसर कर रहा था। और अब वो उन लोगों को यीशु की खुशखबरी सुनाता था जो लोग परेशान थे, ठुकराए हुए थे और बहुत टेंशन में ज़िंदगी बसर कर रहे थे। और उनको वो बताता था कि यीशु के बगैर कुछ नहीं, यीशु के बगैर ज़िंदगी अधूरी है, यीशु के पास आ जाओ, अगर यीशु आपकी ज़िंदगी में आ जाएगा तो आपकी ज़िंदगी खुशहाल हो जाएगी। और वो बताता था, है ज़िंदगी अधूरी, है ज़िंदगी अधूरी खुदा के बगैर, है ज़िंदगी अधूरी खुदा के बगैर, ना होती है पूरी यीशु के बगैर। यीशु आया हमें रब से मिलाने को, यीशु आया हमें रब से मिलाने को, अधूरे अधूरे थे फिर से मुकम्मल बनाने को। गंदे हो गए थे गुनाह के कीचड़ में जब, गंदे हो गए थे गुनाह के कीचड़ में जब, खुदा ने धोके पाक किया बेटे के खून से तब। यीशु के बगैर कोई चारा न था, यीशु के बगैर कोई चारा न था, यीशु के बगैर कोई हमारा न था। यीशु दरवाजा है, यीशु चरवाहा है, यीशु ही जिंदगी, यीशु दरवाजा है, यीशु चरवाहा है, यीशु ही जिंदगी, यीशु ही छुड़ाने वाला, यीशु ही बचाने वाला, राह हक और जिंदगी। और वो लोगों को बताता था कि राह हक और जिंदगी यीशु है, यीशु के बगैर जिंदगी अधूरी है। लिहाजा आप भी यीशु के पास आ जाओ, अपना दिल यीशु के लिए खोलो, यीशु को अपने दिल में जगह दो, यीशु को अपने दिल में बुलाओ। और मेरे अजीजों, अब वो अंजील की खुशखबरी, यीशु मसीह की खुशखबरी दूसरों तक लेकर जाता और लोगों को बताता कि यीशु के बगैर कुछ नहीं। बर्रा जो ना खुदा का होता, कौन तेरे पाप धोता। गुनाह जो ना तू यीशु को देता, फिर कैसे तू माफी लेता। यीशु बेटा जो ना खुदा का होता, फिर कैसे इंसान रब का होता। दरवाजा जो ना यीशु होता, बादशाही में कैसे तू एंटर होता। यीशु जो ना चरवाहा होता, शेर के मुंह से कौन छुड़ाता। यीशु जो ना जान गवाता,
तो कौन हमें जीवन दिलाता। मेरे अजीजों, उसने यीशु मसीह में आकर हमेशा की ज़िंदगी को पाया था, और अब वो जान चुका था कि यीशु ही ज़िंदगी दे सकता है, यीशु ही हमेशा की ज़िंदगी दे सकता है, और यीशु ही हमें इस ज़िंदगी में इत्मीनान दे सकता है, और यीशु ही हमारी सारी ज़रूरियात को अपने इलाही खजाना से पूरा कर सकता है। अपनी भाग दौड़ में लगे रहने से कुछ नहीं होता अगर हम खुदावंद की हुजूरी में वक्त ना गुजारें तो। लेकिन अगर हम खुदा की हुजूरी में वक्त गुजार कर यीशु के नाम से अपनी भाग दौड़ या कोई भी काम यीशु के नाम से शुरू करें, फिर हम उसमें ज़रूर कामयाबी को हासिल करते हैं। लेकिन अगर हम खुदा को भूल कर और अपनी दौड़ में लगे रहें, ये मिल जाए वो मिल जाए, ये कर लें वो कर लें, फिर नाकामी का ही सामना करना पड़ता है। लिहाजा बहुत ज़रूरी है कि हम कोई भी काम करने से पहले खुदावंद को याद करें, खुदावंद से दुआ मांगे, खुदावंद से मदद मांगे, खुदावंद से रहनुमाई मांगे, खुदावंद की मर्जी जाने। मेरे अजीजों, जब वो खुदावंद से दूर था वो शख्स, दुनिया ने उसे ठुकराया, दुनिया ने उसे बहुत रुलाया, लेकिन जब वो यीशु के पास आया, उसने यीशु की मोहब्बत का एक्सपीरियंस किया, तो अब वो लोगों को कहता था कि यीशु पर नजर रख। वो बताता था यीशु पर नजर रख, दुनिया को छोड़ यीशु पर निगाह लगा, दुनिया को छोड़ यीशु पर निगाह लगा, तेरे लिए जिसका है खून बहा। ईमान के बानी यीशु मसीह पर निगाह लगा, ईमान के बानी यीशु मसीह पर निगाह लगा, बड़े काम अंजाम देने वाला ईमान हासिल कर जा। कामल करने वाले यीशु को देखे जो भी, कामल करने वाले यीशु को देखे जो भी, सच कहता हूँ कामलियत को पाले वो भी, कादर खुदा को तकले जो भी, कादर खुदा को तकले जो भी, यीशु की कुदरत पाले वो भी। यीशु को देखकर जिंदगी की बातें सुन ले तू, यीशु को देखकर जिंदगी की बातें सुन ले तू, यीशु के पास आकर जिंदगी हासिल कर ले तू। मेरे अजीजों, आप अपनी जिंदगी में खुशहाल हो चुका है, यीशु की मोहब्बत का तजर्बा हासिल कर चुका है, और अब वो लोगों को बताता है कि आप भी यीशु के पास आकर हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करें और इस ज़मीन पर ज़िंदगी में इत्मीनान को हासिल करें, और यहोवा यरी से यीशु के नाम में सब कुछ हासिल करें, क्योंकि यहोवा यरी ही मुहैया करने वाला है। उसके बगैर और कोई चारा नहीं, उसके बगैर और कोई रास्ता नहीं, उसके बगैर और कोई सहारा नहीं। वही सब कुछ करने की कुदरत और कुव्वत रखता है। और अब वो लोगों को बताता है कि आप भी यीशु के पास आओ, आप यीशु पर नजर रखो, और यीशु आपकी जिंदगी में वो सब कुछ करने की कुदरत रखता है जो आपके लिए बेहतर है। आमीन। और आज की कहानी में हमने सीखा कि अगर हम दुनिया की टेंशन में, परेशानियों में पड़े हैं, तो हमें ज़रूरत है कि हम खुदावंद के पास आएँ और हर तरह की परेशानी से आज़ाद हों और खुदावंद के इत्मीनान को हासिल करें और हमेशा की ज़िंदगी को पाएँ। और मेरा ईमान है कि आज ग्रेस टेलीविज़न पर राइजिंग स्टार प्रोग्राम के वसीला से आप सब ने ज़रूर ब्लेसिंग्स को रिसीव किया होगा। और आइए आज हम अपने प्रोग्राम का इख्तिताम दुआ के साथ करते हैं। खुदावंद आसमानी बाप, तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम में मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ, तेरे पाक नाम की तारीफ़, तेरी हम्द करती हूँ इस प्रोग्राम के लिए जो खुदावंद तूने हमें तौफीक अता फरमाई कि मैं ग्रेस टेलीविज़न पर राइजिंग स्टार प्रोग्राम कर सकूं। खुदावंद यीशु के नाम में इस प्रोग्राम के वसीला से बहुत सारे लोग बरकत को हासिल करें। खुदावंद ग्रेस टेलीविज़न के तमाम नाजरीन के लिए मैं तेरी बरकत, तेरी सलामती चाहती हूँ। तेरा कभी हाथ बढ़े, एक एक ज़िंदगी को छुए और बरकत दे। और खुदावंद इसी तरह मैं खुदावंद तेरे बंदा के लिए जो कि खुदावंद चेयरमैन ग्रेस टीवी जनाब आरफ जवेद खोखर साहब के लिए तेरी बरकत चाहती हूँ। तेरा कभी हाथ तेरे बंदा पर बढ़े और तेरी बरकत तेरे बंदा पर हो, और खुदावंद तेरा बंदा रोज़ रोज़ बढ़ता और तुझ में तरक्की करता जाए। इसी तरह खुदावंद ग्रेस टेलीविज़न पर मैं अपने प्रोग्राम के लिए तेरी बरकत चाहती हूँ। यह प्रोग्राम बढ़े और बहुत ज़्यादा ग्रो करे, और ग्रेस टेलीविज़न के तमाम प्रोग्राम्स खुदावंद जो कि दूसरों के लिए बाइस बरकत हैं, खुदावंद रोज़ रोज़ तौफीक अता फरमा ताकि ग्रेस टेलीविज़न और ज़्यादा ग्रो कर सके और ज़्यादा सक्सेस हासिल कर सके। और खुदावंद तेरा हाथ हम सबों पर बढ़ा रहे। यीशु के लहू को मैं अपने रूबदन चांद पर मांगती हूँ, अपने प्रोग्राम पर मांगती हूँ। इसी तरह खुदावंद जनाब चेयरमैन ग्रेस टेलीविज़न आरफ जवेद खोखर साहब पर यीशु के लहू को मांगती हूँ। यीशु का लहू हम सबको धोए पाक करे। तमाम नाजरीन पर, एक एक ज़िंदगी पर मैं यीशु के लहू को मांगती हूँ। यीशु का लहू जो हमें हर तरह की नाराज़गी से पाक करने में कादर है,
यीशु का लहू हमें धोए, हर तरह की नाराज़गी से पाक करे। और खुदावंद तेरा हाथ हम सब पर बढ़ा रहे। और खुदावंद तो हम सबको ये तौफीक अता फरमा कि हम तेरे डर और खौफ में रहकर ज़िंदगी बसर करें। और खुदावंद अपनी ज़िंदगियों से हम तुझे खुश करने वाले बने। खुदावंद तो हमें और ज़्यादा रोज़ बरोज़ आगे बढ़ने की तौफीक अता फरमा। और ज़्यादा खुदावंद हम तुझ में बढ़ते और तरक्की करते जाएं। तेरे कलाम की बातों को सुने, सीखें और तेरे कलाम की बातों के मुताबिक ज़िंदगी बसर करने वाले बने। खुदावंद तो हम सबों पर बरकत दे, हम सबों को छू, हम सबों को ब्लेस कर और हमें तौफीक अता फरमा कि हम तेरी वफादारी में ज़िंदगी बसर करें। मसीहा के नाम में आमीन। आइए खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में सब शामिल होंगे। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं। आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो। और मेरा ईमान है कि आपने आज के प्रोग्राम के वसीला से ज़रूर बरकत को हासिल किया होगा। देखते रहिए ग्रेस टेलीविज़न और राइजिंग स्टार प्रोग्राम को भी ज़रूर देखा करें और बरकत को हासिल किया करें। आमीन।